नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं मोहम्मद इजहार एशियन टीवी न्यूज़ में आप सभी का इस्तकबाल करते हैं। आइए देखते हैं 24 मार्च की स्पीड न्यूज़। SC, ST, BC, OBC और अक़लियतों के लिए ओवरसीज़ स्कॉलरशिप और दीगर स्कॉलरशिप स्कीमों से फ़ायदा उठाने वालों की शिनाख्त में गलतियों का पंडोरा बॉक्स खोलते हुए IMM फ्लोर लीडर अकबरुद्दीन ओवैसी ने इल्ज़ाम लगाया कि अमीर लोग गरीबों की कीमत पर सरकारी फ़वाइद से लुत्फ़ अंदोज़ हो रहे हैं। पीर 24 मार्च को SC, ST, BC अक़लियतों, ख़वातीन, बच्चों की बहबूद और माज़ूरों की बहबूद के लिए ग्रांट्स के मुतालिबे पर बहस के दौरान असम्बली में तकरीर करते हुए उन्होंने दावा किया कि बड़े घरों में रहने वाले कारों और मुतादिद मोटरसाइकिलों के मालिक स्कॉलरशिप स्कीमों का फ़ायदा उठा रहे हैं। उन्होंने माजी की गलतियों को सुधारने की ज़रूरत पर जोर देते हुए कहा, मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ कि हकदार लोगों को हुकूक देने की ज़रूरत है। उन्होंने कहा कि मैं यहाँ गरीब तरीन अफराद के हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए खड़ा हूँ। इस मौके पर अकबरुद्दीन ओवैसी ने ऐसे कई मसाइल उठाए जिन पर हुकूमत की जानिब से गफलत बरती जा रही है। तेलंगाना के रियासती वज़ीर पूनम प्रभाकर ने कहा कि नए तेलुगु साल उगादी के मौके पर राशन कार्ड की तकसीम ज़िले नलगुंडे से शुरू की जाएगी। उन्होंने ज़िले सिद्दीपेट के हसनाबाद में IOC ऑफिस में अहदेदारों के साथ जायजा इजलास मुनक़िद किया, जिसमें सिद्दीपेट, करीमनगर, हनमकुंडा अज़ला के एडिशनल कलेक्टर्स और मुतल्लिक़ा हुकाम ने शिरकत की। इस मौके पर पूनम प्रभाकर ने कहा कि गर्मी के दौरान पीने के पानी की किल्लत न होने के लिए ज़रूरी इक़दाम किए जाएँ। उन्होंने हिदायत दी कि इंदरमा मकानात की तकसीम शिफाफ तरीके से होनी चाहिए और इन मकानात की तकसीम में गरीबों को तरजीह दी जानी चाहिए। उन्होंने हुकाम को हिदायत दी कि धान की कटाई के दौरान खरीदारी मराकिज़ में किसी भी किस्म की मुश्किलात पैदा न हो। तेलंगाना की असद अपोजिशन BRS के अरकान असम्बली ने KT रामाराव, T हरीश राव की क़यादत में असम्बली में तहरीक इल्तवा पेश की, जिसमें कांग्रेस हुकूमत की जानिब से वरंगल फार्मर्स डिक्लेरेशन में किए गए वादे के मुताबिक किसानों के 2 लाख रुपये तक के मुकम्मल फसल कर्ज माफ़ी के निफाज में नाकामी पर बहस का मुतालबा किया गया। जैसे इजलास शुरू हुआ, BRS के अरकान असम्बली में नारे लगाते हुए फसल कर्ज माफ़ी पर फौरी बहस का मुतालबा किया। हरीश राव ने फौरी तौर पर 2 लाख रुपये तक के ज़रूरी कर्जों की माफ़ी का मुतालबा किया, जबकि वज़ीरा सालाना रियासती बजट पर बहस के लिए ग्रांट्स की दरख्वास्तें पेश कर रहे थे। BRS के अरकान असम्बली ने एहतजाज के तौर पर सियाह रिबन बांधे और हुकूमत से किसानों की मदद करने का मुतालबा किया। BJP के सीनियर लीडर सैयद शाहनवाज हुसैन ने राजीव गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट के नाम पर एतराज़ उठाया, जिसे हैदराबाद एयरपोर्ट भी कहा जाता है। उन्होंने दावा किया कि साबिक वज़ीर आज़म राजीव गांधी का इसकी तरक्की में कोई किरदार नहीं था। बिहार दिवस तकरीब में खिताब करते शाहनवाज हुसैन ने हवाई अड्डे की तामीर में 3 अफराद के ताउन पर रोशनी डाली। BJP लीडर, जिन्होंने RGIA की तरक्की के दौरान शहरी हवाबाजी के वजीर की हैसियत से खिदमत अंजाम दी, हवाई अड्डे की कामयाब तामीर के लिए साबिक वज़ीर दिफा जॉर्ज फर्नांडिस, इस वक्त के आंध्र प्रदेश की वज़ीर आला चंद्रबाबू नायडू और खुद की मुश्तरका कोशिशों को सहरा दिया। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने 23 अप्रैल को हैदराबाद लोकल अथॉरिटीज़ के हल्के से तेलंगाना कानून साज कौंसिल के 2 साला इंतखाबात का ऐलान किया। ये इंतखाब ज़रूरी है क्योंकि BRS MLC MS प्रभाकर की मियाद इस साल 1 मई को ख़त्म हो रही है। 28 मार्च इंतखाबी नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा। कागजात नामजदगी दाखिल करने की आखिरी तारीख 4 अप्रैल है, जिसके बाद 7 अप्रैल को कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल होगी और 9 अप्रैल को कागजात नामजदगी वापस लिए जाएंगे। पोलिंग 23 अप्रैल को सुबह 8 बजे से शाम 4 बजे तक होगी। वोटों की गिनती 25 अप्रैल को होगी। शहर हैदराबाद में आशा वर्कर्स ने अपनी तनख्वाहों में इजाफा और मुलाजिमत की तमानियत के मुतालिबे पर एहतजाज किया, जिससे कशीदगी फैल गई। कोठी में कमिश्नर महकमे सेहत के दफ्तर का मुहासरा करने की आशा वर्कर्स ने कोशिश की। एहतजाज के दौरान सैकड़ों आशा वर्कर्स ने हुकूमत के खिलाफ नारे लगाए और उनके दरीना मुतालिबात को नज़रअंदाज करने पर सख्त बरहमी का इजहार किया। पुलिस ने एहतजाजी आशा वर्कर्स को रोक कर हिरासत में ले लिया। इस मौके पर पुलिस और आशा वर्कर्स के दरमियान बहस और तकरार भी हुई। एहतजाज के दौरान आशा वर्कर्स ने प्ले कार्ड्स उठा रखे थे और हुकूमत पर फौरी मुतालिबात की तकमील पर जोर दिया। पुलिस ने सूरत-ए-हाल को काबू में करने के लिए कई आशा वर्कर्स को हिरासत में ले लिया। आशा वर्कर्स यूनियन का कहना है कि जब तक हुकूमत की इनके मुतालिबात बशमूल तनख्वाहों में इजाफा, मुलाजिमत की मुस्तकिल हैसियत और इजाफी मराहत को पूरा नहीं करती, तब तक एहतजाज जारी रहेगा। रुकने तेलंगाना कानून साज कौंसिल BRS कल्वाकुंटला कविता ने MMTS रेल में एक खातून के साथ ज्यादती की कोशिश की अफसोसनाक वाक़े पर शदीद तशवीश का इजहार किया। उन्होंने रेलवे SP चंदना दीप्ति से फ़ोन पर रब्ता करके मुतासरा लड़की की सेहत के बारे में दरियाफ्त किया और इस वाक़े की तफसीलात हासिल की। BRS क़ायद कविता ने कहा कि रियासत में ऐसे वाक़यात मुसलसिल पेश आ रहे हैं जो ये साबित करते हैं कि ख़वातीन के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने में हुकूमत नाकाम हो चुकी है। उन्होंने अफसोस का इजहार करते हुए कहा कि ख़वातीन के तहफ़्फ़ुज़ के बारे में 12 हुकूमत को मुतनब्बे किया गया,
دیا، لیکن حکومت کی لاپرواہی کی وجہ سے ایسے افسوسناک واقعات رونما ہو رہے ہیں۔ انہوں نے حکومت سے مطالبہ کیا کہ وہ خواتین کے تحفظ کے معاملے پر فوری توجہ دے اور سخت اقدامات کرے تاکہ اس طرح کے آئندہ واقعات نہ ہوں۔ MLC کویتا نے خواتین کی سلامتی کے لیے ٹھوس پالیسیوں کے نفاذ پر زور دیا اور کہا کہ صرف جملے بازی سے کام نہیں چلے گا بلکہ عملی اقدامات کی ضرورت ہے۔ پنجاگٹا پولیس نے پیر کی روز فلمی اداکارہ عائشہ عاملہ سے دیگر متاثرین کے ساتھ اس کے خلاف درج سٹے بازی ایپ کیس کے سلسلے میں 2 گھنٹے سے زیادہ پوچھ گچھ کی۔ پوچھ گچھ میں شرکت کے بعد میڈیا کے نمائندوں سے بات کرتے انہوں نے کہا کہ جب تفتیش جاری ہے کسی بھی معلومات کو ظاہر کرنا مناسب نہیں ہوگا، اور مزید کہا کہ وہ تفتیش کے دوران پولیس کے ساتھ تعاون کر رہی ہیں۔ یہ افسوسناک ہے کہ بیٹنگ ایپس کی وجہ سے معصوم لوگوں کی جانیں گئیں۔ انہوں نے کہا کہ بیٹنگ ایپس کا فروغ دینا اور بیٹنگ میں ملوث ہونا سراسر غلط جرم ہے۔ سکندرآباد میں MMTS ٹرین کے ڈبے میں اکیلی سفر کر رہے ایک نوجوان لڑکی پر ایک نوجوان نے عصمت ریزی کی کوشش کی۔ حملہ آور سے بچنے کی کوشش میں متاثرہ لڑکی ٹرین سے کود گئی، جس کے نتیجے میں اسے شدید چوٹیں آئیں۔ پولیس کے مطابق 23 سالہ متاثرہ لڑکی کا تعلق اننت پور ضلع سے ہے اور میڈشل میں خانگی کمپنی میں ملازمت کرتی ہے۔ وہ اپنا موبائل فون مرمت کروانے کے لیے سکندرآباد آئی تھی، بعد میں MMTS ٹرین کے ذریعے میڈشل واپس جا رہی تھی۔ ابتدا میں وہ خواتین کے لیے مخصوص ڈبے میں سوار ہوئی جہاں دیگر خواتین موجود تھیں، لیکن وہ الوال اسٹیشن پر اتر گئیں، جس کے بعد وہ اکیلی رہ گئی۔ اسی دوران ایک 25 سالہ نوجوان نے اس کی عصمت ریزی کی کوشش کی۔ خود کو بچانے کے لیے متاثرہ لڑکی چلتی ٹرین سے کود گئی اور کومپلی کے قریب ایک ریلوے پل کے نیچے گر کر زخمی ہو گئی۔ مقامی افراد کی اطلاع پر پولیس موقع پر پہنچی اور زخمی لڑکی کو فوری طور پر گاندھی اسپتال منتقل کیا۔ پولیس نے مقدمہ درج کر کے حملہ آور کی تلاش شروع کر دی ہے۔ پیر 24 مارچ کو حیدرآباد کے امیر پیٹ علاقے میں سلنڈر پھٹنے سے کم از کم 5 افراد زخمی ہو گئے۔ کریسنٹ کیفے اینڈ بیکرز میں صبح 5 بجے دھماکہ ہوا۔ زوردار دھماکے سے ملحقہ ہوٹل کی دیوار گر گئی۔ زخمیوں کو اسپتال منتقل کر دیا گیا، جن میں سے ایک کی حالت نازک ہے۔ سوشل میڈیا پر شیئر کی گئی ویڈیوز میں دکھایا گیا ہے کہ پولیس کیفے میں جمع ہے اور ایک ایمبولینس زخمیوں کو لے جا رہی ہے۔ حیدرآباد کے مضافات میں واقع میڈشل ملکاجگری کشائی گوڑا انڈسٹریل اسٹیٹ میں ایک پرسرار دھماکہ ہوا۔ صفائی کارکن کچرے کو ٹریکٹر میں ڈال رہا تھا کہ اچانک دھماکہ ہوا۔ نامعلوم شے کے زوردار دھماکے کے نتیجے میں صفائی کارکن موقع پر ہی ہلاک ہو گیا۔ حالیہ دنوں میں اس طرح کے واقعات میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ صنعتی علاقوں میں استعمال شدہ کیمیکل کے کنٹینرز کو کچرے میں پھینک دیا جاتا ہے، جس سے ایسے حادثات ہو رہے ہیں۔ جیڈیمٹلا انڈسٹریل اسٹیٹ میں بھی اس طرح کے واقعات ہو چکے ہیں۔ اب تازہ ترین واقعے میں کشائی گوڑا انڈسٹریل اسٹیٹ میں ہوا۔ پولیس اسی زاویے سے جانچ کر رہی ہے۔ شہر حیدرآباد کے ایڈیکمیٹ فلائی اوور کے قریب پیش آئے سڑک حادثے میں انجینئرنگ کے 2 طلبہ ہلاک ہو گئے۔ پولیس کے مطابق پرائیویٹ کالج کے 2 طلبہ موٹر سائیکل پر فلائی اوور سے گزر رہے تھے کہ مبینہ طور پر تیز رفتاری کے باعث بائک سوار نے قابو کھو دیا، جس کے نتیجے میں اس کی بائک ڈیوائیڈر سے ٹکرا گئی۔ اس حادثے میں دونوں موقع پر ہلاک ہو گئے۔ اطلاع ملتے ہی پولیس وہاں پہنچی اور لاشوں کو پوسٹ مارٹم کے لیے منتقل کر دیا۔ سکندرآباد کے حبشی گڑھے میں تیز رفتار DCM وین نے سگنل کے قریب ٹھہری ہوئی موٹر سائیکلوں کو ٹکر دے دی، جس کے نتیجے میں 4 افراد بشمول خاتون زخمی ہو گئے۔ پولیس کے مطابق DCM گاڑی 3 بائک سے ٹکرا گئی، جس کے نتیجے میں 3 مرد اور 1 خاتون زخمی ہو گئے۔ اس حادثے میں گاڑیوں کو شدید نقصان پہنچا۔ DCM ڈرائیور نے پولیس کو بتایا کہ گاڑی کے بریک فیل ہو جانے کے باعث حادثہ پیش آیا۔ زخمی افراد کو قلبی اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ اطلاع ملتے پولیس وہاں پہنچی، جس نے کرین کی مدد سے DCM گاڑی کو ہٹایا۔ پولیس نے اس سلسلے میں ایک معاملہ درج کر لیا۔ تلنگانہ کے ضلع نلگنڈے کے نکریکل میں 10ویں جماعت کے تیلگو امتحان کے پرچے سوالات کے لیک ہونے کے معاملے میں 6 افراد کو گرفتار کر لیا گیا۔ یہ گرفتاری کل شب ہوئی۔ پرچہ لیک ہونے کے معاملہ جمعہ کو مقامی سوشل ویلفیئر گروکل اسکول کے امتحانی مرکز میں پیش آیا، جس کے بعد MEO کی شکایت پر پولیس نے ابتدائی طور پر 11 افراد کے خلاف مقدمہ درج کرتے ہوئے تحقیقات کا آغاز کیا۔ پولیس کے مطابق کچھ افراد نے غیر قانونی طور پر امتحانی مرکز میں داخل ہو کر ایک طالب علم کے پاس موجود پرچہ سوالات کی تصویر لے کر اس کے جوابات حاصل کیے اور انہیں فوٹو کاپی کروا کر کچھ طلباء میں تقسیم کیا۔ گرفتار شدگان میں پرائیویٹ ٹیچر جی شنکر، زیراکس دکان کا مالک برہما دیورا، روی شنکر، سی آکاش بنڈی، سرینو، سیشو اور دیگر نابالغ شامل ہے۔ پولیس نے تمام کو گرفتار کر ریمانڈ کر دیا۔ پولیس نے بتایا کہ ملزمین کے قبضے سے 5 موبائل فونز، ایک فوٹو کاپی مشین، ایک کمپیوٹر ضبط کر لیا گیا۔
कॉमेडियन कुणाल कामरा के महाराष्ट्र के डिप्टी सीएम एकनाथ शिंदे पर तंज ने एक नया तनाज़ा खड़ा कर दिया है। इसके खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा किया जा रहा है। दरअसल बिरहान मुंबई म्यूनसिपल कॉरपोरेशन ने इस स्टोरी को मुनक़्क़िम कर दिया जिसमें कुणाल कामरा ने वीडियो शूट किया था। बीएमसी की टीम हथौड़ा लेकर स्टूडियो पहुंची। क़बल से महाराष्ट्र के वजीर और शिवसेना लीडर प्रताप सारंग नायक ने कहा कि जिस स्टूडियो में कुणाल कामरा ने शिवसेना पर तबसरा किया वो गैर कानूनी है, उस पर बुलडोजर एक्शन लिया जाना चाहिए। इसके लिए मैंने बीएमसी कमिश्नर से बात की है। मुंबई पुलिस ने पीर के रोज शिवसेना के सोशल मीडिया इंचार्ज रोहल कुणाल, बांद्रा विभाग प्रमुख कुणाल सरमलकर और 18 दीगर के खिलाफ यूनिक कॉन्टिनेंटल होटल में तोड़फोड़ के सिलसिले में मुकदमा दर्ज किया, जहां स्टैंड अप कॉमेडियन कुणाल कामरा ने अपना शो पेश किया था जिसमें उन्होंने नायब वज़ीर आला एकनाथ शिंदे को गद्दार कहा था। कुणाल कामरा और दीगर को पुलिस स्टेशन खार ने पूछताछ के लिए तलब कर लिया है। पुलिस ने यूनिक कॉन्टिनेंटल होटल की सिक्योरिटी बढ़ा दी है। शिवसेना के कारकुनों ने इतवार की रात मुबीना तौर पर कुर्सियों पूरे सेट की तोड़फोड़ की। शिवसैनिकों ने थाने के वागले स्टेट पुलिस स्टेशन के बाहर कुणाल कामरा की तस्वीर जला दी जो शिवसेना और डिप्टी सीएम शिंदे का गढ़ है। शिवसेना के कई कारकुन कुणाल कामरा के खिलाफ कानूनी कार्रवाई का मुतालबा करने के लिए मुख्तलिफ पुलिस स्टेशन के बाहर जमा हुए। अपोजिशन लीडर राहुल गांधी ने पीर को कहा कि अगर आरएसएस तालीमी निज़ाम पर मुकम्मल कंट्रोल हासिल कर लेती है तो मुल्क तबाह हो जाएगा। कांग्रेस के साबिक सरबराह ने कहा कि अपोजिशन इंडिया इत्तेहाद के हलकों में कुछ नजरियात और पॉलिसी में थोड़ा सा इख्तलाफ हो सकता है, लेकिन मुल्क के तालीमी निज़ाम पर कभी समझौता नहीं कर सकते। एक तंजीम मुल्क के मुस्तकबिल और तालीमी निज़ाम को तबाह करना चाहती है। इस तंजीम का नाम है राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ आरएसएस। अगर तालीमी निज़ाम इनके हाथ में चला गया जो हकीकत में आहिस्ता आहिस्ता हो रहा है तो ये मुल्क तबाह हो जाएगा, किसी को नौकरी नहीं मिलेगी और मुल्क ख़त्म हो जाएगा। राहुल गांधी ने कौमी तालीमी पॉलिसी में तब्दीली के खिलाफ मुल्का तलबा तंजीमों की तरफ से मुनाक़िदा एहतजाज में ये बात कही। राज्यसभा में पीर के रोज शदीद हंगामा देखने में आई जब हुकूमती और अपोजिशन जमातों के अरकान के दरमियान कर्नाटक हुकूमत की जानिब से मुसलमानों को ओबीसी ज़मरे में रिजर्वेशन देने की तजवीज़ पर सख्त टकराव हुआ। शदीद नारेबाजी और गर्मा बहस के बाद कार्रवाई को दोपहर 2 बजे तक मुलतवी कर दिया गया। यह तनाज़ा भारत में जारी तहफ़्फ़ुज़ात रिजर्वेशन की पॉलिसी पर एक संगीन बहस को जन्म दे रहा है। मरकजी वज़ीर किरण रिजिजू ने कर्नाटक के नायब वज़ीर आला DK शिवकुमार पर इल्ज़ाम आयद किया कि मजहब पर मबनी कोटा देने के लिए आइनी तरमीम की गैर आइनी वकालत कर रहे हैं। इसके जवाब में कायद हिज़्ब इख्तिलाफ मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा कि रिजर्वेशन का मकसद समाजी व इक़्तिसादी पसमानदगी को दूर करना है, न कि मजहब की बुनियाद बनाना। चेयरमैन जगदीप धनखड़ ने दोनों तरफ से बढ़ते हुए तनाज़े के पेश नज़र इजलास को मुअत्तल कर दिया। मरकजी वजीर चिराग पासवान ने जमीयत उलमा के इस फैसले पर एहतजाज किया कि लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास पासवान के सदर की इफ्तार पार्टी का बायकाट करेगी। सदर जमीयत मौलाना अरशद मदनी ने एक्स पर ऐलान किया था कि अलामती एहतजाज के तौर पर जमीयत उलमा हिंद नीतीश कुमार, चंद्रबाबू नायडू और चिराग पासवान जैसे खुद साख्ता सेकुलर कायदीन की दावत इफ्तार, ईद मिलन और इस जैसी दीगर तकारीब में शिरकत नहीं करेगी। मौलाना ने इल्ज़ाम आयद किया कि इन कायदीन ने मुसलमानों पर मज़ालिम पर खामोशी इख्तियार कर रखी है। वक्फ बिल पर इनके मौक़िफ़ से इनकी मुनाफिकत ज़ाहिर हो गई। चिराग पासवान ने जो पीर की शाम की इफ्तार पार्टी के इंतजामात का जायजा लेने के लिए पटना आए हुए थे, मीडिया से कहा कि मैं मदनी साहब का बड़ा एहतराम करता हूँ, मैं इनके फैसले का एहतराम करता हूँ, लेकिन मेरी इनसे ख्वाहिश है कि वो देख लें कि आया आरजेडी जैसे हमारे मुखालिफिन जो मुसलमानों के खुद साख्ता चैंपियन है कि अक़लियती फ़िरक़े के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ कर पाए। हाजीपुर के रुकन पार्लियामेंट ने निशानदेही की कि मेरे वालिद और सियासी सरपरस्त आनजहानी रामविलास पासवान ने एक मरतबा एक मुसलमान को चीफ मिनिस्टर बिहार बनाने के लिए अपना सियासी कैरियर दबाव पर लगा दिया था। मुंबई के विद्या विहार इलाके में पीर की सुबह एक 13 मंजिला रिहायशी इमारत में अचानक आग भड़क उठी, जिसके नतीजे में एक सिक्योरिटी गार्ड की जान चली गई जबकि दूसरा शदीद जख्मी हो गया। फायर ब्रिगेड हुकाम के मुताबिक आग सुबह 4:35 पर विद्या विहार रेलवे स्टेशन के सामने नतनी रोड पर वाक़ तक्षशिला कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी की पहली और दूसरी मंजिल पर लगी। आग लगने के बाइस 5 फ्लैटों में बिजली की तनसीबात, घरेलू सामान, लकड़ी का फर्नीचर, एयर कंडीशनर यूनिट्स और कपड़े जलकर राख हो गए। फायर ब्रिगेड की टीम ने बरवक्त कार्रवाई करते इमारत में फंसे 15 से 20 रिहायशियों को बाहिफाजत बाहर निकाल लिया। तजदीद के दौरान जो सिक्योरिटी गार्ड झुलस कर जख्मी हो गए, जिन्हें फौरी तौर पर राजवाड़ी अस्पताल मुंतकिल किया गया। अस्पताल ज़राए के मुताबिक 43 साल उदय गंगन 100% झुलसने के बाद जानबर न हो सके, जबकि 52 साल सुभाजीत यादव 25 से 30% झुलसने के बायस ज़ेर इलाज है।
امریکی صدر کے طور پر اپنے پہلے 2 ماہ کے دوران ڈونلڈ ٹرمپ کی اپنی انتظامیہ کے اقدامات کی قانونی حیثیت کو چیلنج کرنے والے 150 سے زیادہ مقدمات کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ یہ معلومات بلومبرگ کی ایک جائزہ رپورٹ میں دی گئی۔ ایجنسی نے کہا کہ امریکی ججوں نے اکثر وائٹ ہاؤس کے موقف کے خلاف فیصلہ دیا ہے اور کچھ معاملات میں تجویز کیا ہے کہ صدر نے کانگریس کی منظوری کے بغیر کام کر کے اپنے اختیار سے تجاوز کیا ہے۔ زیادہ تر مقدمات امیگریشن کی پالیسیوں کو سخت کرنے سے متعلق ہیں، جس میں پیدائشی شہریت پر پابندی شامل ہے۔ اشاعت نے یاد دلایا کہ سرکاری ملازمین کو بڑے پیمانے پر برطرفی کو بھی چیلنج کیا جا رہا ہے۔ سعودی وزارت داخلہ نے انکشاف کیا ہے کہ سعودی عرب کے تمام خطوں میں مشترکہ فیلڈ مہم میں قواعد و ضوابط کی خلاف ورزی کرنے پر گرفتار ہونے والوں کی تعداد ایک ہفتے کے دوران 25,150 رہی ہے۔ ان سب کو 13 سے لے کر 19 مارچ 2025 کے درمیان حراست میں لیا گیا۔ مملکت کے تمام خطوں میں مشترکہ سیکورٹی فیلڈ مہمات کے ذریعے گرفتار کیے گئے افراد میں ریزیڈنسی سسٹم کی خلاف ورزی کرنے والوں پر 17,886، بارڈر سیکورٹی سسٹم کی خلاف ورزی کرنے والے 4,024 اور لیبر سسٹم کی خلاف ورزی کرنے والے 3,017 افراد شامل ہیں۔ مملکت میں غیر قانونی طور پر سرحد عبور کرنے کی کوشش کے دوران گرفتار ہونے والوں کی کل تعداد 1,553 تک پہنچ گئی ہے۔ ان میں سے 28% یمنی، 69% ایتھوپین اور 3% دیگر قومیتوں کے افراد تھے۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی نے کہا کہ امریکہ کے ساتھ اس وقت تک مذاکرات نہیں ہو سکتے جب تک کچھ تبدیلیاں نہیں آتی۔ خطے میں بڑھتی کشیدگی اور ایران کو امریکی انتخابات کے درمیان نئے جوہری معاہدے پر بات چیت کے مطالبے کے باوجود ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی نے زور دے کر کہا ہے کہ ان کا ملک امریکہ کے ساتھ اس وقت تک بات چیت نہیں کر سکتا جب تک کہ کچھ تبدیلیاں نہیں آتی۔ انہوں نے ایران کی خبر آن لائن نیوز ایجنسی کو انٹرویو دیتے ہوئے مزید کہا کہ واشنگٹن کے ساتھ مذاکرات سے انکار ضد نہیں بلکہ تاریخ اور تجربے کا نتیجہ ہے۔ فلسطینی طبی ذرائع نے الجزیرہ کو بتایا کہ غزہ پر اسرائیل کی بے دریغ بمباری جاری ہے اور صبح سویرے سے ہی پٹی میں حملوں میں کم از کم 21 فلسطینی شہید ہو گئے۔ یہ تازہ حملہ غزہ کے ناصر ہسپتال پر اسرائیلی فوج کی بمباری کے چند گھنٹے بعد ہوا، جس میں حماس کے رہنما اسماعیل برہم سمیت کم از کم 2 افراد ہلاک ہو گئے۔ صحت کے حکام کے مطابق اکتوبر 2023 میں اسرائیل کی جانب سے غزہ پر جنگ شروع کرنے کے بعد سے شہید ہونے والے فلسطینیوں کی تعداد 50,000 سے تجاوز کر گئی ہے۔ غزہ کی وزارت صحت نے اتوار کے روز کہا کہ 7 اکتوبر 2023 کو فلسطینی گروپ حماس کی قیادت میں کیے گئے حملے کے بعد اسرائیل کی جانب سے محصور علاقے پر حملہ کرنے کے بعد سے اب تک کم از کم 50,021 فلسطینی شہید اور 1,13,274 زخمی ہو چکے ہیں۔ حرم مکی میں ماہ رمضان کی برکتیں لوٹنے والے اندرون و بیرون مملکت زائرین کا ریکارڈ اجتماع دیکھا گیا۔ وزیر حج امرات ڈاکٹر توفیق الربیع کے مطابق رمضان مبارک کی 23ویں شب کو مسجد الحرام میں 30 لاکھ سے زیادہ زائرین کی آمد ہوئی۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق انہوں نے کہا کہ مسجد الحرام کے زائرین کا تعلق اندرون و بیرون ملک سے رہا۔ دیگر نمازوں میں زائرین کی تعداد کی تفصیل بتاتے ہوئے انہوں نے کہا کہ 22 رمضان کو 5,95,000 سے زیادہ زائرین نے مسجد الحرام میں فجر کی نماز ادا کی۔ ظہر کی نماز ادا کرنے والوں کی تعداد 5,18,000 تھی، جبکہ 5,47,000 نے عصر کی نماز ادا کی۔ مغرب کی نماز ادا کرنے والے زائرین کی تعداد 1,07,000 تھی، جبکہ عشاء اور تراویح میں 7,32,000 افراد نے نماز ادا کی۔ یہ تھی ناظرین آج کی سپیڈ نیوز۔ اب دیجیے اجازت، محمد اظہار کو ملتے ہیں اگلے سپیڈ نیوز میں۔ تب تک کے لیے ہمارے چینل ایشین ٹی وی نیوز کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اللہ حافظ۔